पाकिस्तान से 33 लाख खाल्क 3.3 मिलियन बच्चों से दी आगा दे चाइल्ड लेबर शिकार दी और पदाशे 1.5 मिलियन यानी 15 लाख बच्चों न आगा खाली पर KPK से मौजूद दी और पदाशे 60,000 बच्चों से दी आगा पर 10 साल उम्र ना कम दी खोंदे का जोड़े जपदा न पेज आधे महंगाई दो तो बंदे तो शायद इशी दी पकेर शे सब्जी रोवड़ा प्याज रोवड़ा टमाटर का तो शायद खाली गोड़ी रोवड़े आगा उच पे तो बंदे स्टडी माशे सनांगे शायद तो शायद क्या वेदा दे कासेड़े खर्चावे चेरे दा बुदे आगा 40 ततला हां 40 ततला चेरे स्कूल मूल नवी है ना शा जड़ा दे नौता के ورته کې به خو سنه زی سکول سبق ویلای نشو बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम कदरमने मौजूद यूनन देबानी पर सब्जी मंडी शे और सब्जी मंडी युदा से जोईदा से पदाशे देस्तरे बनगोने सारा शाना बशाना वाड़ी की बच्चों डेर पर वाफेर मकदार सारा लागिया दी वखपला मजदीरा कई जोन तरजक गटी ओदागा दे चाइल्ड लेबर यो मेन जोईदा पबानी शे दे वड़े बच्चों ने दे मजदीरे द चाइल्ड लेबर योदा से उनवान दा योदा से टका दा दा पर दुनिया से 9 टका न दा द डेर जेड टका दा ओ दे यू वाख ना दे सदिये न दा का शायर चले शी लागिया दा पटोला दुनिया से द यूनिसेफ ताज़ा तरीन सर्वे मुताबिक पटोल पाकिस्तान से 33 लाख खाल्क 3.3 मिलियन बच्चों से दी आगा दे चाइल्ड लेबर शिकार दी और पदाशे 1.5 मिलियन यानी 15 लाख बच्चों न आगा खाली पर KPK से मौजूद दी और पदाशे 60,000 बच्चों से दी आगा पर 10 साल उम्र ना कम दी ओदागा अखपला मजदीरा काई अमूमन पदागा सब्जी मंडी शे मिशवीने या दागा दे गाड़ियों ने चेकिम गिराची ना दी बाइके उला गिराची ना दी पदाशे मिशवीने इस तो जोने सारा निकारोन भी ओदे दगे ज पदा न पेशन चे दगे ता लानात हुएला शी या मजबूरी दा उता हुएला शी या शौक ता उता हुएला शी ओदे दगे शिकार वी दागा बच्चों दे दगे मुतालिक डेर जियोत की तोबिना वे लिखली शवी वी डेर जियोत आर्टिकल वे लिखली शवी वी डेर जियोत सेमिनारी ना पशवी दी पटोला दुनिया शे खोचे कला या पदामंदे किताब लिखला केशी बे आगा मुसन्निफ साहब चदा आगा पइवे घर में कमरे शे पेनो कागज ये जोन ता निवली वी आगा चेकिमा दो खपल सोच पागा कागज बंदे राचाई ओ जे कला पदामंदे सेमिनार केशी बेदेवे 5 स्टार होटल पर सेंट्रली हीटेड चेकिम हालिना वी पर आशिन खल्क नोस यो खपल चकी में कीमती ख्यालात देगा इजहार कई नन ज न प कमरा शनोसी न प हाल शनोसी बल्कि अरोगला यहाँ प मैदान बंदे चकी में ग्राउंड रियलिटीज दी चे प आबंदे उषा गेशी ओ दे एगे सारा उषा गेशी चागा किम्बा चोन दे चाइल्ड लेबर शिकार दी चे आस तो से ता उषा का वो दे एगे देजड़े हाल तो से और भी चे आया गवेले दे दक्षी शिकार शवी उम्मीद लरन चे इंशाल्लाह तो से आखिरा पेरे दा प्रोग्राम गोरिए अस्सलाम वालेकुम गुला वालेकुम सलाम सरांगे शिये बरोबर ये एकिम जोइए सलामी जमात शा दागा तशाई कावे दणिया पे दिनार सा शा वेले खैर खुदा स्कूल मूलता न से शा अबू देशता दा आ तशाई काई आगा आगा तशाई ना सरांगे तशाई ना वेले पे पसदा बीमार दा कब ना एमिश केर मालिक ते एक सारा चार काई तो से केर मालिक ते एक सारा चार ओ केर ता मजदीरा तक कावे पे पदाश तो सेमरा उरे जे उकाटे दुआ सवा शा सहीशला गुली स्तड़िया माशे सरांगे शाय एकिम जोइए का खानशरीन केट ए खानशरीन केट की एदम रलरे ना तुश्तार से हां मोनिका ही वकर खरसा तो वकर खरसावे तुशाई खरसावे ईशा और निम्बो नंबरेच बेदा सेमरा खर्ची रोजाना कला 2.5 कला 3 ओ दा अबू तावेली दी दा का शाई खरसावा बिया बेसेमरा पैसे उगाटे कला 200 उगाट कला 2.5 शा ओ खाली दर ना ओखली दा शा सही पड़काई को बसार का सही गुला रू रोशा दाले बैठ के स्टडी माशे सनांगे शाय तू शाई का वेदा दे कासे लगा कासेड़े खरसावे सुशी दे पोरा अब हां
ابو ته ویلي دي چیرې دا ابو دی هغه چالي ته ها تله چیرې تله ده چالي ته چارې ته شا اوتیه دالې چارې ته روغلی به سکول مول ته نه سه ها نه زړه ته کېږي سکول ته سر خورچکا زړه ته کېږي سکول ته ها نه ویلې السلام علیکم وعلیکم السلام چیرې روغلی دنیا په نه خرڅاو دنیا په دنه خرڅوي ها بیا بو ته داسې نه وی چې سکول ته سچره سبق ما بک بیا جماعت سبق کې سکول ته نه سره ویلې سکول نه وتلای ویلې ویلې نرسي درسي نه خوځدا وې کې یار اول خو چاته نه ورسي کنه کیم زوی ا دې وچاوه دا څه شي کوي ملي خرڅوي شا ویلې چاته ها زونتا زونتا ابو دې نشته دا ناشتا دا اته شي کوي اکلی شوی ویلې ها مشکات کوي شا او به تو ته دغه مزدیره خوان دیر کوي سبق ما بک نو یې وی چیرې وی سبق سکلی شه جماعت سبق یو سکول یو شا به چکلا چټي وی ولا یاوي بداله روشه شا به سمره ورز غټه سریر 500 شا بیا که توي کا بابا ته ورګ نا مېر ته ورکاو شا صحیح نه مانه تو په خپل شاته به بندر سه کا بزیر در لګ نا پلارسو شا ویلې کلی شه دلې به مې به تاسو نه کې شا کیم زوی نه روغله برات نه د ملره نه د تو شي سامان د ایرنه روړه ده نا دا مې غنا یو منډې نه روړل شا اس چاته خرڅوي زون ته کا بل چاته بل سړای دا هغه به تو شي تو ته پیسې در کوي کا اے 200 روپیه ورز او ته په غټه په سمرا چې پاتن لګی چې سم په غټ او سبق ما بک نو یې جماعت سبق سکول سبق نو یې ویلې مانه پیسې نشتا خته نشتا کتاب نشتا څه مساله ده نه آشتا زړه دې نو تا کې ویلې دغه ګاډي ته دې زړه کېږي چې ټول عمر به ګاډي ګډاوي ها ټول عمر به پورا سه کسوي ټول عمر خو ماړه دا نه کېږي کنه صحیح دو چیرې سبق ویا سکول ته سا چیرې تکړه سړای تر نه جوړ شي صحیح دو کیم زوی دوی چاوي تیا شا د څه شي مرچ خرڅوي کا څه شي موچ تو بابا د سکول ته نه لاشي ولې نه سکول یاوي شا دا چې په چټي شوی به داله روشه به چیرې لبه مې به تاسو شي زړه د نه کېږي نه ویلې کزړه دې مړدا زړه مې تکې نه یې ماشه تر جنتی شه سرنګ شای ته سرنګ بس دیا شي چاته خرڅوي زون ته قبل چاته دا ورېر سره خرڅوي شا ورېر دې گاډي تو गाड़ी شا به تو تاسو ما په شدیر گای 10,150 روپے په شرکای ना तो बया का तो जेब खर्चा भी आका तो तुझा स्कूल मोल नवी है ना खाली सबक ये की जमात सबक बे स्कूल नवी वेले आसे वेले खान न देर काई ना खान न काई हां दागा खान देर काई टोल उमर वे दा खर्चा वे ना टोल उमर वे ना खर्चा बे बिया एक ना बाद बे सकावे ज दगा ता उरसड़ी है पे केर शो माड़ा स्कूल विया कना बे साबो त तकड़ा शजा वे अफसारा वे दरना जोड़ाई सही दो रेगा दो कसम सलावा बे जरूर दाखिला हूं स्कूल ता अस्सलाम वालेकुम तस्टड़े भाषा हां जानती है एकिम जोइए अफगानिस्तान ये बेदुल त सके ज कसेड़ा खर्चावे शा सरंगे मेर फ्लोर दे ख्वाइंदे उड़ी नष्टा शा बियागा चेरे दी आप केर दी चेरे दा ये अजी कली पाला शाल कत दगाजी शे जोइए एस दगाजे हस्ते शे शा बेदा मजदीरा वेले का वे फ्लोर दे सकाई वो आजरन चलावी आगा जरान चलाई बेसत्तवी जतिया का वा मजदीरा उसने वेविया च कसेड़ा खर्चावा या मी दिगार माल सबक तसा ओ दा टाइम कसेड़ा खर्चावा वो चेरे स्कूल मोल नवी है ना शा जड़े दे नौता के वर तके बे खो वर सना जी स्कूल सबक युलाई नशो खो वेले नशे वेलाई
سره میش په دا ژبه نه پوهېږي میش نه خو تو دغه سیکیا نه په پوهېږي که نه خو بیا چې کله ور روان شي خو په پوهېږي که نه خو زه له څه نه وي زه وروسته سکول ته ورګډېږم کله داسې یوه جمعه دوه جمعې بعد یوه جمعه دوه جمعې بعد شه بس شادو یوه جمعه دوه جمعې د خیر د تېرې شي خو بیا ورګډ شه صحیح دو که څه مسله وه بیا مو ته بیا زه داسې ته ډېر څه صحیح ده صحیح دو څه شی کوې داسې خیر خو څه شی کوې کسړه کسېډې څه شي دی پوره څه شي دی پوره مزدوري ده پوره نه بابا دې نشته ده شته ده څه شی کوي اربانه چلای شه اربانه چلای بیا هغه څه ته وي چې ته کسېډه خرڅوه स्कूल था सर शाह स्कूल था से स टाइम से स्कूल था एस छुट्टी है दिखना शाह सेम सही है सलाम सर वेले मोता उगरा वेले से चल ना वेले वेले छोड़े चार चक्का वेले हाँ वेले खोंदे का छोड़े ज पता न पे मा कवा देमरा गुटे गुटे एशके खो मारा चावा ना वेले वेले मोता किसा होगा वेले दे उजाड़ हाँ खबरा होगा तो तमी वेले सुनोम देदा यूनुस शायकिम जोइए चक्कर मंडाना बे वेले उदे झाडल वेले तू उधर है का तो मोता खबर हो का बस पैसे पैसे ने रोकला वेले छोड़े वेले दे उधर हाँ तरह होंगे उतर घोड़ा वेले दे उछाड़ अरे महंगाई दो या तो बंदे तो शायद इसी दी पकेर से सब्जी रोड़ा प्याज रोड़ा टमाटर का तो शायद ना बेवेले तो खपाए महंगाई ये था हाँ तो तमें ना वेले खपाए खाली गोड़ी रोड है आका उच पे तो बंदे जोड़ा माशा दो सही दो स्कूल हो ये ना इंशाल्लाह जे डेर काट सड़ाई विदर ना जोड़े जी शाह सही दो अकला मेहनत कवा खोरी कवा ओ लेबे में पे ख्वान देर काई वेले सार चक्का आते कवेनल वोड़ी ले पे पहले वे कौले कर पहले वे देखा उले एस वेले न कवे आते दागा दुआ सवारी पिए मो तरफ ना ओखला सही शो जोड़ा माशा दो खाल के झड़ी ना होमा प्रे कवा सही दो वो खोंदा क्या मृज खर सवे शा चाता हाँ या होता बलकास्ता बलका सेकता धीरे बस याडी उतारता बदियाड़ी बंदे उता खर सवे से पैसे देर गई रोजाना 200 शा बाबा दे नस्ता ना ब्याउड़ी ना देने रा ओरेर में योदा आगा धीरे रह जाए को मंदरसे से सबक पिए शा ओ तो चदा 200 ये से केरता ब्या अमिता वेर के ब्या बे तो शाही पकाई आगा हाँ आगा भी लगाई ना हो तो शाही को 200 रे पिए दीड़ा गोड़ी चीनी तो शाही पके हर तरह पकाए हर तो शाही पकाई गोड़िया पकाए चीनिया पकाए देमा ग्रोंदी शा ओ ब्या दा खो ब्या 200 बंदार शाही के जियाना ना जी देम रा को लश्की बे को रेज जमा शिकना बाद बे को लश्की मेरा गोड़िया इस्तेमाल आई वो भी पैसे जमा की पटाक बे लश्की वकार वखली शा स्कूल ता देसड़ के जी स्कूल ता में जड़िया के जी वो यही है ऐसे तो शाया वो ये स्कूल वो ये चकला में छोटी बाद पास तरते शा बेचे स्कूल ता लोड शो मजदीरा दे नवी बेबिया तो शाही का ये सर आजी जमर पेशिन माले बे परोश शामश पेशिन बेर से
شا صحیح صحیح بس رغش لا الله خیر da 11 să-l repie da ne rasal ya 200 repie de shado da benana mi ta ver cashado sahido da o ka wada type pack में दे आर